बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं व्यूअर्स आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो बहुत ही प्यारा टॉपिक है, वो है मेहमान नवाज़ी। मेहमान नवाज़ी इस्लाम ने हमें ये दर्स दिया है कि हमारे तमाम पैगंबर, तमाम सहाबा इकराम जितने भी इस दुनिया फ़ानी से गुज़र चुके हैं, उनका ये मामूल रहता था कि जब तक उनके साथ कोई मेहमान खाने के लिए ना होता तो वो खाना तनावल नहीं फरमाया करते थे। उस दौर को अगर हम देखें और आज के दौर को देखें तो इसमें आपको बहुत डिफरेंट नज़र आएगा। उस दौर के नबियों का, सहाबा इकराम का, वलियों बुज़ुर्गों का क्या कहना कि वो अपनी भूख को भी दूसरों पर तरजीह देते थे और मेहमान के अलावा वो खाना खाना पसंद नहीं करते थे। उनका ये ख्याल था कि मेहमान के खाने से उनके खाने में बरकतें होंगी, उनके खाने का हिसाब किताब नहीं होगा और अल्लाह पाक अपने ख़जानों में से और ज़्यादा अता करेगा। जबकि आजकल का हम सबको पता है कि क्या है कि जब कोई मेहमान आ जाता है तो हम जैसे आप जैसे लोग क्या करते हैं कि मुंह बना लेते हैं और मेहमान के आने पे खुश नहीं होते। और ख़ास तौर पर जब कोई घर में अच्छी चीज़ बनी हो और सब खाना खा रहे हो तो ऊपर से कोई आ जाए तो इस चीज़ को अच्छा नहीं समझा जाता। तो खाने का मकसद ये नहीं कि सिर्फ हमने पेट भरना है। जब हम अल्लाह के दिए हुए रिस्क से किसी को देंगे तो ये मेरा ईमान है कि उससे रिस्क बढ़ेगा। हम कौन होते हैं कि हम किसी को दें? वो तो अल्लाह ताला की ज़ात है ना, कि हम सारा दिन गुनाह करते रहते हैं, वो हमें देखता रहता है। और जो फरिश्ते हमारे गुनाह लिखने वाले हैं, उन्हीं फरिश्तों के हाथों हमारा रब हमारा रिस्क सुबह के लिए, अगली सुबह के लिए उन्हीं के हाथों दे के भेजता है। सुभान अल्लाह। तो हम कौन होते हैं किसी को देने के लिए? बर्तन हमारा होता है और रिस्क हमारे रब का होता है। और अल्लाह पाक ने हमारे घर में अगर किसी का रिस्क लिखा हुआ है, किसी मेहमान का रिस्क लिखा हुआ होता है तो उस पर हमें बुरा नहीं मनाना चाहिए, ना कोई ऐसी बात करना चाहिए कि जिससे उसकी दिल आज़ारी हो। बर्तन हमारा होता है, रिस्क उसका अपना होता है। तो अल्लाह ताला हम सब को इस्लामी तालीमात के मुताबिक मेहमान नवाज़ी की तौफीक अता फ़रमाए। अब मैं आपके साथ एक बहुत ही प्यारा वाक़या शेयर करूँगी कि कहते हैं कि एक शख्स था तो वो उसका ये मामूल था कि हर रोज़ अपने घर में वो 2-3 मेहमान ले जाता और अपनी बीवी से कहता कि आज 2 मेहमान हैं, आज 3 हैं, आज 4 है, तो तुम इसके लिए खाना बनाओ। उसकी बीवी खाना बनाती तो उसे बहुत गुस्सा आता और वो कहती कि एक दिन मैं जाके तुम्हारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत करूँगी, क्योंकि वो औरतों के हक़ में बहुत नर्म हैं, तो वो तुम्हें फिर बताएंगे कि तुम मेरे साथ ज़्यादती करते हो। हर रोज़ तुम 2-3 मेहमान लगा के ले आते हो और फिर मैं खाना बना बना के थक जाती हूँ। वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक दिन उसका शौहर हाज़िर हुआ और बीवी के बताने से पहले ही, और उसने जाके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सारी बात कह दी और उसने कहा कि इस तरह मैं तो इसलिए लाता हूँ कि अल्लाह पाक मेरे रिस्क में बरकत दे, मुझे अपने ख़जानों में से अता करे। तो मेरी बीवी इस बात तंग होती है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम अपनी बीवी को मेरे पास आने दो। वो शख्स घर जाता है और कहता है कि तुम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुई हो कि नहीं? तो उसने कहा कि नहीं, आज जाऊंगी। तो उसके शौहर ने कहा कि ठीक है, बेशक जाओ और तुम बताना। जब वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुई तो उसने आके सारा वाक़या बताया कि इस तरह उसका शौहर हर रोज़ 3-4 बंदे लेके आता है और मैं उनके लिए खाना बनाती हूँ और ऐसा करते करते मैं थक गई हूँ, आप उसको समझाएं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ठीक है, मैं उसे समझाता हूँ, लेकिन इसके लिए मेरी एक शर्त है। उस औरत ने कहा कि जी मेरी जान आप पे कुर्बान हो, तो आप बताएं आपकी क्या शर्त है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरी शर्त ये है कि आज रात का खाना
تم میرا بناؤ، میں تمہارے گھر کھاؤں گا۔ تو اس عورت نے کہا کہ کیوں نہیں، یہ میرے لیے بہت خوشی کی بات ہے، بہت سعادت کی بات ہے، میں اوروں کے لیے ہر روز اتنے کھانے بناتی ہوں، تو آپ میرے گھر میں آئیں، اس سے بڑھ کر میرے لیے اور کیا سعادت ہوگی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس عورت کے گھر رات کو تشریف لے گئے، اس نے بہت اچھے کھانے کا انتظام کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اس کے خاوند نے بیٹھ کر کھانا کھایا۔ جب کھانا کھا چکے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص سے کہا کہ اپنی بیوی کو بلاؤ۔ جب کھانا تناول فرمانے کے بعد اس کی بیوی کو بلوایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرے پاس بیٹھو اور میری بات سنو۔ اس کی بیوی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب میں تمہارے گھر کے دروازے سے باہر نکلوں گا تو تم دونوں میاں بیوی پیچھے سے مجھے دیکھتے رہنا اور اس وقت تک دیکھتے رہنا جب تک میں تم دونوں کی آنکھوں سے اوجھل نہ ہو جاؤں۔ ان دونوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم ایسا ہی کریں گے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب اس عورت کے گھر سے نکلنے لگے، جو ہی انہوں نے دروازے سے قدم باہر نکالا تو ان دونوں میاں بیوی وہ دونوں دروازے کے پاس کھڑے ہو گئے، انہوں نے دیکھنا شروع کر دیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم باہر نکالتے ہی انہوں نے دیکھا کہ جیسے جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قدم آگے بڑھاتے جاتے، ان کے پیچھے بہت خوفناک قسم کے سانپ، بچھو اور اس طرح کے موذی جانور جنہیں دیکھ کے انسان خوف کھاتا ہے، اسی طرح کے موذی جانور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے تھے۔ شور دیکھتا رہ گیا، اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی، حیران رہ گیا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ اور عورت تو دیکھ کے، عورتوں کا دل تو کہتے ہیں ویسے بھی کمزور ہوتا ہے مردوں کے مقابلے میں، تو عورت نے جیسے ہی یہ ساری چیزیں دیکھی تو وہ فوراً بے ہوش ہو کر دروازے پر ہی گر پڑی۔ تو اس کا شور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بھاگتا بھاگتا گیا اور انہیں بلا کے لایا اور کہا کہ آپ میرے گھر تشریف لائیں، میری بیوی بے ہوش ہو کر گر پڑی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے پلٹے اور اس کے گھر تشریف لے گئے اور جا کر اپنے شفا والے ہاتھوں سے اس کے اوپر پانی کے چھینٹے مارے اس کی بیوی کے اوپر اور اسے ہوش آ گیا۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ تم کس طرح بے ہوش ہوگی، تمہیں کیا ہو گیا تھا؟ تو اس عورت نے ساری بات بیان کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہی میرے گھر سے نکلے، قدم باہر نکالا تو آپ کے پیچھے اتنے بڑے بڑے خوفناک قسم کے سانپ تھے، بچھو تھے اور اس قسم کے موذی جانور تھے کہ جسے انسان کی عقل دیکھ کر حیران رہ جاتی ہے اور سخت خوف میں مبتلا ہو جاتی ہے۔ تو یہ دیکھ کر میں بے ہوش ہو گئی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اب اس کے پاس آرام سے بیٹھ کے اسے سمجھایا کہ دیکھو کہ جب تم مہمان کی تواضع کرتی ہو نا، تو جو کل کا آنے والا دوسرا دن ہے وہ ہو سکتا ہے اللہ پاک تمہاری جو ہے نا اس مہمان کے وسیلے سے مشکلیں دور کرتا ہو۔ یہ جو تم نے میرے پیچھے دیکھے ہیں نا خوفناک سانپ، بچھو اور موذی جانور، یہ وہ ہیں جو کل تمہارے اوپر مصیبت آنے والی تھی، تمہارے اوپر برا وقت آنے والا تھا یا تمہیں کوئی نقصان پہنچنے والا تھا، لیکن چونکہ تم مہمان کی خاطر کرتی ہو تو مہمان کی خاطر کی وجہ سے جو مہمان تمہارے گھر سے میری طرح اسی طرح کھانا کھا کے نکلتا ہے نا، تو تمہارے کل کے آنے والے سارے دکھ، درد، پریشانیاں، تکلیفیں، مصیبتیں، آفاتیں وہ اسی طرح اس مہمان کے ساتھ ہی تمہارے گھر سے رخصت ہو جاتی ہیں۔ تو اسی لیے میں تمہیں یہ بات سمجھانا چاہتا تھا کہ میرا مقصد یہ نہیں تھا کہ تم میری خاطر کرو، میں تمہیں یہ بات سمجھانا چاہتا تھا کہ تم خود اپنی آنکھوں سے دیکھو، اگر تم مہمان کی تواضع کرتی ہو تو جب وہ مہمان تمہارے گھر سے رخصت ہوتا ہے تو اس کے پیچھے تمہارے کل آنے والی سارے دکھ، درد، پریشانیاں، مصیبتیں، بلائیں، آفات دور ہو جاتی ہیں۔ تو دیکھیں اس سے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے۔ اللہ پاک ہمیں صحیح معنوں میں اسلام کے مطابق اپنے دین پر پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔